बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, हैकर की जानिब से ये दावा किया गया है कि बात न मानने की वजह से, केस न बनाने की वजह से साबिक DGFIA जनाब बशीर मेमन को वज़ीर-ए-आज़म ने प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर एक वाशरूम में बंद कर दिया था। तो मुझे बहुत सारी चीज़ें याद आ गईं जो उस वक्त बशीर मेमन साहब से रिलेट कर रही थी, और बशीर मेमन साहब जो फैसले कर रहे थे, जिन लोगों की वजह से ये लगे थे, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास बहुत उन्हीं दिनों की थी जिन दिनों ये उनके साथ हुआ था, कि किस तरीके से उनको वाशरूम में बंद किया गया था और किस तरीके से वाशरूम में ही खड़े होकर आज़म खान उनको मना रहे थे कि ख्वाजा आसिफ और परवेज़ रशीद और दूसरे जो सीनियर नवाज शरीफ के करीब लोग थे उनके ऊपर केस बनाया जाए। और बशीर मेमन क्योंकि पहले हर एक बात मनोअन तस्लीम करते थे और आखिर पे आके इस जगह पे आके वो स्टक हो गए और उन्होंने कहा जी हमारे पास कोई ऐसा सफिशिएंट एविडेंस नहीं है, हमने अदालतों में केस प्रूव करने होते हैं, अदालतें हमें ज़लील और रुसवा कर देती हैं, अगर हमारे पास सब्सटेंस ना हो, हमारे पास सबूत ना हो तो हम ये केस नहीं बना सकते। तो बात इस नैश तक चली गई थी कि उनको वाशरूम में बंद कर दिया गया, और उसके बाद आज़म खान भी आधा घंटा वाशरूम में ही उनको मनाते रहे कि आप ये केस बनाएं। और फिर उसके बाद उनकी जान बख्शी तब हुई थी जब उन्होंने कमिटमेंट दी कि मैं जाके कर दूंगा, केस शुरू करूंगा, और फिर उनको निकाल दिया गया था। गो कि उन्होंने आगे चल के नहीं किए थे। लेकिन मैं कुछ चीज़ें और भी इसके साथ रिलेट हैं वो मैं बताता चलूँ, क्योंकि ये भी ज़रूरी है कि बशीर मेमन साहब इस ऑडियो लीक के बाद एक मज़लूम शख्सियत बन जाएंगे और कहेंगे कि जी मैं बड़ा मज़लूम था, देखें ना जी मैंने इमरान खान की कोई बात नहीं मानी। इमरान खान की और बहुत सारी बातें बशीर मेमन साहब ने मानी थी। बशीर मेमन साहब DGFIA अपॉइंट हुए थे आफ्ताब सुल्तान साहब की, जो इस वक्त चेयरमैन नैब है, उनकी सिफारिश पे, क्योंकि वो बड़े हाउस के जो थे वो कारिंदे थे और उनकी बात मानते थे, मरियम साहबा के ज़्यादा करीब थे, नवाज शरीफ साहब के भी ज़्यादा करीब थे। तो उनकी कमिटमेंट से, उनकी सिफारिश से कश्मीर से उठा के इनको DGFIA लगाया गया था। और उसके बाद क्योंकि DGFIA बड़ी अहम पोजीशन थी और इस्लामाबाद के हवाले से इंतहाई अहम केस, मुस्लिम लीग नून का दौर था, एहसन इकबाल साहब वज़ीर दाखिला थे और शाहिद खाकान अब्बासी साहब के पास पेट्रोलियम का चार्ज था। तो एक केस बना था, कंपनी का नाम था LMKR, आतिफ रईस खान। और आतिफ रईस खान जो थे LMKR के मालिक थे और वो CDA के करोड़ों रुपए खा गए थे। और जो डायरेक्टर थे उस वक्त के इस्लामाबाद जोन के, उन्होंने LMKR के ऊपर इतनी इन्वेस्टिगेशन करके FIR दे दी थी। और एहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी इनके ऊपर प्रेशर डाल के LMKR का केस सेटल करवाना चाहते थे। और आगे डायरेक्टर्स जो थे वो उनको टफ़ टाइम दे रहे थे, कहते किस तरीके से हम इसको बंद करते हैं। हालांकि वो हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का केस था, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर उन्हें CDA में इंस्टॉल करने थे, करोड़ों रुपए ले चुके थे और एक कंप्यूटर तक उन्होंने नहीं लगाया था। और बिल आखिर बशीर मेमन साहब ने वो केस बंद कर दिया था। उसके अलावा इब्राहिम कोको एक बड़ा मशहूर ज़माना केस था, जिसके ऊपर चौधरी निसार अली ख़ान के दौर में एक बाशिंदा, गैर मुल्की बाशिंदा पाकिस्तान आया था और उसमें पाकिस्तान के 3-4 सीनियर जो थे डिप्लोमेट थे वो इन्वॉल्व थे, जिसमें सोहेल ख़ान, अता मेनम और ये सारे जो थे ये मुलविस थे। और DGFIA के ऊपर प्रेशर था कि आप इनको बचाएं, लेकिन FIR हो चुकी थी, केस अदालत में था, उस पर भी इन्होंने बिल आखिर बशीर मेमन साहब ने वो केस बंद करके भी सोहेल ख़ान और अता मेनम को क्लीन चिट दे दी थी। उसके अलावा जो सोशल मीडिया मरियम साहिबा चला रही थी प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर, उसका एक आदि तनोली एक लड़का था जो FIA ने गिरफ़्तार किया था, साइबर ने। उस वक्त साइबर अलग नहीं था, जो जोनल डायरेक्टर्स थे उन्हीं के नीचे था। तो उन्होंने एक आदि अनवर आदिल तनोली को गिरफ़्तार कर लिया। उसका नाम वैसे सोशल मीडिया पे आदि तनोली था, लेकिन उनका नाम था अनवर आदिल तनोली। उस तरीके से भी उसके ऊपर पहले उन्होंने 7 ATA लगाई, फिर बड़े संगीन दफ़ात के तहत उसको उन्होंने चार्ज किया। लेकिन फिर उसके ऊपर जिस वक्त प्रेशर आया तो मरियम साहिबा का, तो उन्होंने वो सारे बैठ के और वो सारे दफ़े रिवर्स करवा के एक तरह से उनको क्लीन चिट दी थी। इसके अलावा और बेशुमार केस ऐसे हैं, जो अल्ताफ़ हुसैन वाला केस देख लें, बाकी केस देख लें, जो उन्होंने इनके कहने पे बनाए थे और उनके कहने पे ख़त्म भी किए थे। मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि मुस्लिम लीग नून के दौर में लगे थे
اور پھر انہوں نے بشیر میمن صاحب نے کمال مہارت کے ساتھ، یعنی کہ شدید قسم کی جو خوشامدی سٹائل ہوتا ہے، اس میں انہوں نے عمران خان کو بھی انہوں نے بوتل میں اتار لیا، اور عمران خان کے بھی بہت زیادہ قریب ہو گئے اور اعظم خان کے بھی بہت زیادہ قریب ہو گئے. لگایا مریم نواز شریف نے، اور پھر اس کے بعد وہ جو رجیم چینج ہوا، عمران خان آئے تو انہوں نے ان کو بھی اپنے سٹائل کے ذریعے جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھ لیا تھا. اس کے بعد بشیر میمن صاحب اپنے موبائل لوگوں کو دکھاتے ہوتے تھے. میں جو بات کر رہا ہوں بڑے دعوے کے ساتھ کر رہا ہوں. وہ اپنے موبائل دکھاتے ہوتے تھے، کہتے ہوتے تھے دیکھیں مدینے والے کا کرم ہو گیا، پچھلا ڈی جی آئی بھی میرے ساتھ جو تھا وہ ڈائریکٹ تھا، اور یہ والا ڈی جی آئی ہے یہ بھی میرے ساتھ ڈائریکٹ ہے، اور یہ دیکھیں میں ڈائریکٹ ہماری میسنجنگ ہوتی ہے. پچھلا پرائم منسٹر بھی اور ڈی جی ایس آئی بھی، اور یہ والا پرائم منسٹر بھی میرے ساتھ، یعنی کہ نواز شریف، پھر اپنا شاہد خاقان عباسی، اور پھر عمران خان. تو یہ بات یہ کرتے ہوتے تھے، کہتے تھے جی دیکھیں میں پچھلی رجیم کے ساتھ بھی 2 ہائی جو پوسٹیں ہیں پاکستان کی ان کے ساتھ ڈائریکٹ تھا، اور یہاں پہ بھی میں ڈائریکٹ ہوں. یہ آپ دعویٰ کرتے ہوتے تھے. پھر آپ کہتے تھے مدینے والے کا کرم ہو گیا، میرا اس کے ساتھ بھی تعلق ہے. پھر وہ وقت بھی آیا کہ آپ منو ان تسلیم کرتے تھے اعظم خان کے احکامات، ڈی جی آئی سائی کے احکامات، اور پھر عمران خان کے احکامات. لیکن آخر پہ جب جانے کا ٹائم آیا تو پھر آپ نے ان کو پر دکھانا شروع کر دیے، آپ نے ان کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیں. پھر انجام یہی ہونا تھا. جس وقت آپ ضرورت سے زیادہ، حد سے زیادہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بنتے ہیں تو آپ کے ساتھ یہی ہونا ہوتا ہے. آپ کو کوئی نہ کوئی واش روم میں بند بھی کرتا ہے، اور آپ کو کوئی نہ کوئی واش روم سے پھر چھڑا کے کمٹمنٹ پہ لے بھی جاتا ہے. یہی آپ کے ساتھ ہوا تھا. یہی آخری پہ ثناء اللہ عباسی کے ساتھ بھی ہوا. وہ بھی شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار تھے، اور آخر پہ ان کو جس رسوائی کے ساتھ نکالا گیا، اور بشیر میمن صاحب کو بھی جس رسوائی کے ساتھ نکالا گیا، وہ بشیر میمن صاحب خود بیان کر سکتے ہیں یا ثناء اللہ عباسی خود بیان کر سکتے ہیں. جو رسوائی ان کا مقدر بنی، وجہ کہ جب آپ عہدہ رکھنا چاہتے ہیں خوشامد کر کے، اور قانونی غیر قانونی ایک ان کے جو احکامات مانتے ہیں، اور پھر آخر پہ آ کے آپ کہتے ہیں نہیں جو میں تو بڑا صاف ستھرا آدمی ہوں، میں نہیں مانوں گا. حالانکہ یہ پہلے دن سے کہنا چاہیے، پہلے دن سے سیٹ کو بچانے کی خاطر نہیں. آپ قانون کا اگر ساتھ دیتے ہیں تو آپ کی عزت املیش خان کی طرح ہوتی ہے، آپ کی عزت جو سابق ڈی جی آئی اکبر ہوتی ہیں ان کی طرح ہوتی ہے، آپ کی عزت شاید واجد ضیاء کی طرح بھی ہوتی ہے. لیکن یہ جو آڈیو لیکس ہیں اس کا بالکل مجھے ان دنوں میں پتہ تھا، اس کا میرے پاس تھا معاملہ، لیکن میں آپ سے بیان نہیں کر پایا. وجہ یہی تھی کہ یہ تھوڑی سی بلو دا بیلٹ بات ہے کہ میں یہاں تک بیان کر دوں. لیکن آج کیونکہ یہ زبان زد عام ہو چکی ہے، سوشل میڈیا پہ یہ ریکارڈنگ آ چکی ہے، ہیکرز کی طرف سے دعویٰ کر دیا گیا ہے، تو میں نے کہا چلیں اس کو میں بالکل، میرے پاس تھے، یہ امانت تھی، یہ امانت آج میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.